आओ के 2024 8 फरवरिया एदा ज़मीरे उठ बीत एदा वफाए उठ बीत एदा गैरत उठ बीत शुमा मखलूक के चाहे यक्के नेशनल पार्टियां यक्के मेघलाय यक्के जमियताय यक्के पीपल्स पार्टियां यक्के नूनाय यक्के मुस्लिम लीगाय आओ के वक्त कसरा ज़मीर यस छमे रूड सरा रोती उठा दौरदा आ ये ज़मीर बर्दाश्त न का होदा बरो यकीनन शऊरी सूरता चप्पा लगी उश्तरारा हर रात उठे दे गुता इसके लिए जीमा मांझा मारिया गिनती हर रात रात तुड़ी सूरज जनका चा टुकड़े को काम बाबा तुम चू करे उसे स्क्रिप्ट जोड़ बुता बाबा लाउरा दी में दे तुम ये हर रात उठे दे गुता उश्तर बाबा नबी सवारी पैगंबर सवारी चल रोचा तक के दूसरा आगे आप मदे खुराक की मरसी फदा दी ये उश्तर सक हस्ते बनाए लिहाजा उश्तर भी दूर बिचारे चीजें मखलूक का सोपा था देगा सोशल मीडिया था जानत तो द्रोगे बंदर जानत तो गीबत कनक वली ब्रास माशी तरह गुशी लूटी शुमे गीबत तो शुमे द्रोग पंचगूरे ही तरक्की सफरा दाश्त नका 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 वही पंचगूरे तरक्कियात सफर जारी भी ये लाइट के चो रोका ये 50 किलोमीटर वक्त के रोकबा ये लाइट गवाही दन के पंचगूरे हकीकी वारिस बीन की अवामी असज्जन कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं असज्जन कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं तो चुन बीन की अवामी है मुकाबले उश्तगाए कुजा बुनियाद उश्तगाए सीचारा माँ बहाल को तो कुजा बुनियाद उश्तगाए पेशे मर्दमान को तुझसे खुदा शर्म दुनिया बाबा दाना तुझसे खुदा न शर्म दुनिया बेचारे पूछ कागज़ पुर कब कुछ जगह मर्दमाना मंगुशे वजह ऐसा ऊट मदे के पदा लाशे दौड़ देख शुरू भी करना ना ये सारा ऊट मदे के पदा दुश्मन देख शुरू भी का तो यक्रुची घंटे कैद न बुती है साथ या तो तकलीफी न काटता ये सरजमीन है खातिरा मैं बाल्टी ने खोने डिप्टी कमिश्नर दफ्तर दीमा रहता भले माँ पदा चक्क पदम नबूतगा मर्ची तो काहे गुशे के वजह ईशा मजने करप्शन ही कुत्ता करप्शन होती डक्के दपाई रोडारा अच्छी बनाए गट पर मखलूक को सरपा पदा शिशन से गाड़ी गुजी हमेशा शंकर होती रोडा मारा सुमा दरखास्त दिला अरनो हमारा बीमार हमें रोडा शब्द मांस शायद को तन पिता चे वो आपको पिता होता पिता चे बोले चिरा बुगस ये शावती वादा या बोल में शायद को तन को बाबा ये पंचगूरा रा पर्चा शायद हवाला करी पंचगूरा गलत कर मर्दवानी पर्चा हवालिया करी ये पंचगूरा रा 200 डंगानी पर्चा हवालिया करी या ये मशवान नूरिया सीपे का उधर अदारा जोड़ करना ये बला है अनुके माता ये तमाम ला कॉलेज जुडिशल लाइब्रेरी जरगाहार म्यूजियम कॉम्प्लेक्स सीनियर सिटीजन कॉम्प्लेक्स हजारों मर्दों मिशानिता नौकरियां लगी हुई ब्रास तालीम दुश्मनिया बेचारे नेशनल पार्टी स्वाली कंपनी चेमशी क्या बाबा ये यूनिवर्सिटी में चूंकना हम गरीबी मर्दों यूनिवर्सिटी में चूंकना ये रोड़ा हमने सवारी सैंकल में रोड़ा चूंकना तो बड़े गाड़ियां सवार में सैंकल सवार
تو بس سین کلا سوال میں روڑے سر کی جنبی نجرن یہ 4 اسٹار والا ہے یہ بابا نیشنل پارٹی مزنی اسٹال اے خیر پیشہ پیرین مارچی دیکھو یک اسٹال والا ہے بین پی عوامی یک اسٹال نبی یک قرآن یک اللہ یک ٹھیک ہے نا تو ماں میں سرپدباں بلوچستان صوبہ تہا کے مانشتگا یہ صوبہ یقین صوبہ مامشی سیاست کنگاؤں محور بلوچستانی سیاست یہ سٹار ہمیں جاتا تو 4 سٹار جاتا باری یقیو بلوچستانی کے سیف کے یہاں اچھا بیشا حسین یعنی گپا بیشا پرچہ نجل اسٹار جسرا یہ مشی یک سٹار پنجاب ہے یکی سندھ ہے یکی کیپی ہے اودا ترہ بیچارہ روڑا گھنٹگا نیلا اودا تو دا کونسلر یہ نہ کٹے وارڈ ممبر یہ نہ کٹے ماوجہ بلا ہی چوہی پارٹی ملکی سطح پارٹی جوڑ کرتا تو اودا پارٹیا بل پنجگورے غیورے مخلوقے سرا تنس کنگا ختم کا یا گت پہ آخری مشورہ گوشی یک باقاعدہ دنیا تحریک انتہا مظلوم قوم استثالیے دنیا بالا دستے قوم بادشاہ انتہا مرچیا 700 سال ساری 500 سال ساری 200 سال وقتی کے تحریک زرمش سکتا بڑا اودا سازشی مخلوق اجتماعی مفاداتانا باقاعدگا یوٹھن دے گے کوشش کرتا ڈائیورٹ کرنے گے کوشش کرتا ہر سارا انفرادیت کے نمگا برک ہوتا بھرتو چیبو تاکہ یہ تحریک کے اجتماعی رہے گا اشرا مفلوج بکنا میں براسن سازشی یہ سازش زمریہ میں آئے آگے شمرانوشان جوست کے پرتو چیبو